Ahlan wa sahlan marhaba in happy hadith sitting. Ahlan wa sahlan marhaba in happy hadith sitting. Muhammad sallallahu alaihi wasallam की प्यारी बातें जब मिलकर सीखेंगे तो कहलाएगी हदीस सिटिंग. मुझे दुनिया की हर शय से अब प्यारी है हदीस सिटिंग. मुझे हैप्पी कर देती है मेरी हैप्पी हदीस सिटिंग. अहलन व सहलन मरहबा इन हैप्पी हदीस सिटिंग. अहलन व सहलन मरहबा इन हैप्पी हदीस सिटिंग. जो भी हदीस को सीखेगा रोशन चेहरा हो जाएगा. जब आगे फैलाएगा खुशो खुर्रम हो जाएगा. नबी की प्यारी बातों को दिल में बसाते जाएंगे. जो जो भी हम सीखेंगे अमल मिलाते जाएंगे. अहलन व सहलन मरहबा इन हैप्पी हदीस सिटिंग. अहलन व सहलन मरहबा इन हैप्पी हदीस सिटिंग. सब अल्लाह से मांगे दुआ शैतान से हमको दे दे पना. अपना प्यारा बंदा बना ले दोनों जहां में दे दे फला. सल्लल्लाहु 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 अलैहि वसल्लम. सल्लल्लाहु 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 अलैहि वसल्लम. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. मैं हूँ आपकी हदीस लवर टीचर डॉक्टर ज़ुबिया नौरीन. और आप कौन है मेरे प्यारे प्यारे से हदीस लवर्स. तो हदीस लवर्स मैम आपको सलाम करती हैं. जो मैम आपको बोलती हैं अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, तो आप कैसे जवाब देते हैं? आप बोलते हैं वालेकुमुस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. तो इस तरह से हमें मिलती है पूरी 30 नेकियां. माशाल्लाह माशाल्लाह. तो हदीस लवर्स हमने जो चीज हमेशा के लिए याद रखनी है वो है जब भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आएगा तो हमने ये दरूद जरूर पढ़ना है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. तो चलिए आज हम सीखते हैं अपनी हदीस नंबर 29. क़ौला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमलिक अलैका लिसानका. अपनी जुबान को काबू में रखो. अमलिक अलैका लिसानका, अपनी जुबान को काबू में रखो. एक बहुत मजेदार सी नज्म सुने और ये हदीस आपको एकदम आसानी से याद हो जाएगी. चलिए जी. एक हदीस को सुनकर हमने खुद को आज परखना है. हमें जुबां को काबू में रखना है. हमें जुबां को काबू में रखना है. अमलिक अलैका लिसानका, काबू में रखो अपनी जुबां. अल्लाह का तोहफा है ये जुबां. अल्लाह का तोहफा है ये जुबां. दिल ना टूटे हमसे किसी का, जब भी बोले सोच के बोले. यही है एक मुस्लिम की शान. काबू में रखो अपनी जुबां. अमलिक अलैका लिसानका, काबू में रखो अपनी जुबां. अल्लाह का तोहफा है ये जुबां. अल्लाह का तोहफा है ये जुबां. चुप रहेंगे कम बोलेंगे
सच बोलेंगे, गंदी गंदी बातों और गाली गलौज से बचना है, नरमी से बात को करना है, नरमी से बात को करना है। एक हदीस को सुनकर हमने खुद को आज परखना है, हमें जुबां को काबू में रखना है, हमें जुबां को काबू में रखना है। अम्लिक अलैका लिसानका काबू में रखो अपनी जुबान, अल्लाह का तोहफा है ये जुबान। कौला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अमलिक अलैका लिसानका, अपनी जुबान काबू में रखो। जी, आज की हदीस आपने देखी कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हम ज्यादातर जो सैड होते हैं ना, ज्यादातर जो हम हर्ट होते हैं, वो क्यों होते हैं? क्योंकि कोई अपनी जुबान से हमें बुरा भला कह देता है, कोई हमें गाली निकाल देता है, कोई हमें ताना मार देता है। तो इसलिए हमारे प्यारे नबी ने, ताकि हमारा दिल ना टूटे, इसलिए बोला है अमलिक अलैका लिसानका, अपनी जुबान को काबू में रखो। जी हाँ। और अब हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट टाइम, स्टोरी टाइम। स्टोरी टाइम में आज हमारी कहानी मैम सायरा ने लिखी है जुबान की रेस। सानिया और मरियम एक दूसरे की बहुत अच्छी सहेलियां थी। उन्हें साइंस बहुत अच्छी लगती थी, इसलिए साइंस के सबसे ज्यादा नंबर वो दोनों ही लेती थी। सारी क्लास के बच्चे बहुत हैरान होते थे कि हमेशा सानिया और मरियम एक जितने नंबर लेती है। मरियम बाकी बच्चों को भी साइंस का सबक याद करने में मदद करती थी, जबकि सानिया सिर्फ बोलने की शौकीन थी। एक दिन पूरी क्लास खामोशी से अपना सबक पढ़ रही थी, जबकि सानिया एक लड़की के साथ बातों में मसरूफ थी। पूरी क्लास में सिर्फ सानिया की आवाज गूंज रही थी और सब इसकी तरफ देखकर बुरे बुरे मुंह बना रहे थे। मरियम ने सानिया को एक तरफ बुलाकर कहा, कुछ देर के लिए खामोश हो जाइए, क्योंकि सब पढ़ रहे हैं और उन्हें आपका बातें करना अजीब लग रहा है। सानिया बोली, क्यों भाई, क्यों ना बोलूं, अल्लाह ताला ने जुबान दी है तो बोलने के लिए ही दी है ना। मरियम ने उसे समझाने की बहुत कोशिश की कि हर वक्त बोलना अच्छी बात नहीं है, जब आपकी बातें सुनकर कोई परेशान हो रहा हो तो बिल्कुल नहीं बोलना चाहिए। लेकिन सानिया अपनी प्यारी दोस्त मरियम की बात समझने की बजाय उनसे नाराज हो गई और अपना बस्ता उठाकर दूसरे डेस्क पर जा बैठी। सानिया को इस तरह करते देखकर मरियम बहुत उदास हुई, लेकिन फिर टीचर आ गई और दोनों सहेलियों की सुलह नहीं हो सकी। घर जाकर सानिया अपनी किताबें पिलाए अपनी मर्जी से बोल रही थी कि अन्यम आप ही इसके साथ आकर बैठ गई। उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, आप वहां क्या बोले जा रही हैं? आपकी जुबान रेस के घोड़ों की तरह दौड़ती है, कभी तो इस बेचारी को सुकून दे दिया करो। आप ही की इस बात पर सानिया ने गुस्से से कहा, सब मेरी जुबान के पीछे पड़े हैं, हर कोई ये कह रहा है मत बोलो मत बोलो, क्यों ना बोलो, मेरी जुबान मेरी मर्जी। आप ही को सानिया का इस तरह का गुस्सा करना बहुत बुरा लगा, लेकिन फिर भी उन्होंने मुस्कुरा कर कहा, जुबान किसी को खुश कर देती है और किसी को दुखी, इसलिए हमेशा अपनी जुबान की हिफाजत करनी चाहिए कि वो बेवजह ना चलती रहे। हमारे प्यारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए तो फरमाया है, अमलिक अलैका लिसानका, अपनी जुबान को काबू में रखो। हदीस नंबर 8600 है, ये मुस्तदरक अल हाकिम में। तो इस हदीस को याद करें। आप ही की बात सुनकर सानिया ने सर झुका लिया और पूछा, आप ही जान क्या आपको मेरी बात बुरी लगी, क्या आप मुझसे नाराज हैं? सानिया के सवाल करने पर आप ही ने कहा, जी मुझे बुरा लगा क्योंकि आपने ऊंची आवाज में बात की, लेकिन फिर भी मैं आपसे नाराज नहीं हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि आप प्यारे नबी हजरत मोहम्मद बिल्कुल ठीक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानकर अपनी जुबान को काबू में रखेंगी। क्या मैं ठीक कह रही हूँ? आप ही की बात सुनकर सानिया ने अपने होठों पर उंगली रखी और जोर जोर से अपना सर हिलाने लगी। तो आप ही भी हंसने लगी और बोली, अभी तो बोल लीजिए, क्योंकि अभी मैंने आपसे सवाल किया है और जुबान तो बोलने के लिए होती है। सानिया भी आप ही की बात सुनकर हंसने लगी, क्योंकि आप ही ने भी सानिया वाली बात ही की थी कि जुबान बोलने के लिए होती है। फिर इसने आप ही से कहा, आप ही जान आज मैंने मरियम को भी दुखी कर
کر دیا اور اس سے ناراض ہو گئی. انشاءاللہ کل میں اسے منا لوں گی اور پیاری حدیث مبارکہ بھی سناؤں گی. املک علیکا لسانکا، املک علیکا لسانکا. آپ نے حیرت سے پوچھا کیا آپ کی دوست مریم کی زبان بھی بہت تیز دوڑتی ہے؟ ثانیہ نے کہا نہیں نہیں آپ ہی جان، مریم کی زبان بہت سست ہے. جی تو ہم کہانی سن رہے تھے اور ہمارا انٹرنیٹ ہی چلا گیا. چلیے کوئی بات نہیں. نہیں آپ ہی جان، مریم کی زبان بہت سست ہے اور وہ میری زبان کے ساتھ ریس نہیں لگا سکتی. وہ تو مجھے بھی کہتی ہے کہ میں ہر وقت نہ بولتی رہا کروں. میں اسے حدیث اس لیے سناؤں گی کہ اب وہ فکر نہ کرے کیونکہ میں اچھی بچی بننے کے بارے میں سوچ رہا ہے. ثانیہ کے بتانے پر آپ کی تسلی ہو گئی. وہ مسکراتے ہوئے بولی اوف اوف لڑکی، ابھی بھی آپ کی زبان ریس میں سب سے آگے ہے. آپ ہی کی بات سن کر ثانیہ جلدی سے اپنے منہ پر دونوں ہاتھ رکھ لیے اور آپ ہی اس کو دیکھ کر ہنسنے لگی. تو پیارے بچوں، آج کی حدیث مبارکہ کا ترجمہ کیا ہے بتائیں ذرا، اور یہ بھی بتائیں کہ آپ کے گھر اور دوستوں میں سب سے زیادہ کون بولتا ہے، اور ثانیہ اور مریم میں سے کس کی زبان نے ریس لگا رکھی تھی. جس طرح انم آپی نے ثانیہ کو حدیث سنائی، اس طرح آپ کو اچھی اچھی باتیں کون سناتا ہے. اور یہ تو بتائیں کہ آپ کو کتنی حدیث مبارکہ یاد ہو گئی ہے، یہ آپ نے مجھے بتانا ہے، ٹھیک ہے نا. جی اب ہماری کلاس میں کون آ رہی ہیں؟ ڈاکٹر زوبیہ کوثر، اور وہ ہمیں بتائیں گی کہ املک علیکا لسانکا کی تشریح کیا ہے. چلیے آئیے سنتے ہیں. امی جان کچھ دن سے دیکھ رہی تھیں کہ آمنہ کی دوست عائشہ اب ان سے ملنے نہیں آتی اور نہ ہی آمنہ ان کا زیادہ ذکر کرتی ہیں. امی جان نے پوچھا آمنہ بیٹا کیا بات ہے، کیا آپ کی عائشہ سے کوئی لڑائی ہوئی ہے؟ آمنہ نے کہا کہ جی ہاں امی، آپ کو تو پتا ہے مجھے چھوٹی چھوٹی بات پہ غصہ آ جاتا ہے اور عائشہ نے خواہ مخواہ مجھے چڑھانے کی اور چھیڑنے کی کوشش کی. بس مجھے بھی غصہ آ گیا، میں نے بھی اس کو خوب سنائی. اس بات پہ ہماری ناراضگی ہو گئی اور اب میں اس سے بالکل بات نہیں کر رہی. امی جان نے پوچھا آمنہ سچ سچ بتائیے گا غلطی کس کی تھی؟ آمنہ نے شرمندہ ہو کے کہا امی جان غلطی تو میری تھی، میں نے خواہ مخواہ ہی اس کی باتوں میں دخل دینے کی کوشش کی اور جہاں مجھے نہیں بولنا چاہیے تھا، جو مجھے نہیں کہنا چاہیے تھا، میں وہ کہہ بیٹھی. اس پہ عائشہ کو برا لگ گیا، لیکن اسے برداشت کرنا چاہیے تھا نا. اس نے میری بات برداشت کیوں نہیں کی؟ مجھے اور غصہ آیا، پھر میں نے خوب بدتمیزی کی اور جو کچھ میرے منہ میں آیا میں نے کہہ دیا. امی جان بہت افسردہ ہو گئی. انہوں نے آمنہ کو بٹھایا اور پیار سے سمجھایا کہ بیٹا آپ کو پتا ہے دنیا میں جھگڑے کس وجہ سے ہوتے ہیں؟ ہماری زبان کی وجہ سے. جب ہم اس زبان کا درست استعمال نہیں کرتے، جہاں ہمارا کوئی تعلق نہیں، ایسی بات جس سے کسی کا کوئی فائدہ نہیں، یا ایسی بات جس کا کوئی موقع نہیں، جب ہم ایسی بات کر جاتے ہیں تو لازماً جھگڑا ہوتا ہے. پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا املک علیکا لسانکا، اپنی زبان کو قابو میں رکھو. جب ہم اپنی زبان کو قابو میں رکھتے ہیں تو اس کا یہ مطلب ہے کہ سوچ سمجھ کے بات کی جائے. اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں بولنے کی صلاحیت دی ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ جو منہ میں آیا کہہ دیا، سامنے والے کا لحاظ نہیں کیا، بدتمیزی کر دی، غلط بات کر دی، کسی کا دل دکھا دیا. نہیں، ایسا نہیں. ہمیں اللہ نے بولنے کی صلاحیت دی ہے کہ ہم درست بات کریں، اچھی بات کریں، پیار محبت والی بات کریں اور ایسی باتیں نہ کریں جس سے دوسرا پریشان ہو. اسی طرح کسی کے گھریلو معاملات یا ذاتی باتیں پوچھنے کی ضرورت بھی نہیں ہونی چاہیے. یہ جو ہم آپس میں گپ شپ لگانے لگتے ہیں نا، خواہ مخواہ دوسروں کی باتیں کرنے لگتے ہیں،
یہ بھی بہت بری بات ہے، اور آپ نے تو اچھی خاصی بدتمیزی کر دی. میں نے آپ کو یہ تو نہیں سکھایا نا. اب آپ فوراً عائشہ سے معافی مانگیں گی اور دوبارہ اس سے دوستی کریں گی، ٹھیک ہے؟ آمنہ شرمندہ ہوئی اور اس نے یہ وعدہ کیا کہ وہ آئندہ اپنی زبان کو قابو میں رکھے گی اور عائشہ سے بھی معافی مانگے گی. ڈاکٹر زوبیا کوثر، وعدہ تو ہم بھی کرتے ہیں کہ ہم بھی اپنی زبان کو انشاءاللہ قابو میں رکھیں گے، اور جب بھی ہمارے منہ میں کوئی ایسی بات آئے گی نا جس سے اگلا ہرٹ ہو جائے تو ہم فوری یاد کریں گے املک علیکا لسانکا. انشاءاللہ سارے حدیث لفظ انشاءاللہ بول دیجئے. اور یہ دیکھیے میم سارا نے کتنی پیاری ورک شیٹس بنائی. املک علیکا لسانکا میں ٹریسنگ بھی کریں گے، کلرز بھی کریں گے، اور ٹک کریں گے کریکٹ پکچرز کو، اور کلرنگ ایکٹیویٹی بھی کریں گے. بہت مزہ آنے والا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. 5 منٹ کے لیے نا آپ نے بالکل خاموش ہو کر بیٹھنا ہے اور اپنی ہر بات اشاروں سے کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ اور پھر آپ نے بتانے کہ آپ کو کیسا محسوس ہوا، کیونکہ زبان تو اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے نا. اور جب آپ کو غصہ آئے نا تو آپ کو اپنی زبان کو روک لینا ہے اور صرف تعوذ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ٹھیک ہے؟ اور ورک شیٹ بھی کرنی ہے، وائس نوٹ بھی بھیجنے ہیں، اور بڑے بچوں نے حدیث کو بہت پیارا سا اپنی حدیث بک میں لکھ بھی لینا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اب درود شریف کی محفل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. جی صبح اور شام کم از کم 10 دفعہ آپ یہ نا درود شریف ضرور پڑھیں تاکہ ہمیں پیارے نبی کی شفاعت بھی ملے، اور انشاءاللہ تعالیٰ جنت میں بھی ہم ان کے پاس جائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. What a happy day I feel, happy, happy. What a smiley day I feel, smiley, smiley. I'm thankful to Allah. I'm shining like a sun, feeling energetic and blessed today. Assalamu alaikum, Hadith lovers. Have a good day. Allah Hafiz.